बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक हूँ। तो दोस्तों, बहुत ही दुआओं के साथ बहुत ही खुशखबरी, एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ लेके आई हूँ। और मुझे उम्मीद है आप सब जो है ना बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि जल्दी जल्दी आंटी गुड न्यूज़ बताए। और थोड़ा सा हौसला कीजिए, थोड़ा सा सब्र कीजिए और फिर गुड न्यूज़ आप तक पहुंचाते हैं। तो दोस्तों, आज दूसरा दिन है। कल मेरे गेस्ट आए हुए थे, इस वजह से मैं आपको नहीं बता सकी। लेकिन आज मैं स्पेशली सारा घर का काम छोड़ के मैं बैठी हूँ कि आज गुड न्यूज़ तो मैं ज़रूर दूंगी, क्योंकि ये जिनकी मेहनत है उन तक बात ना पहुंचे तो जाहिर है फिर जो है ना उस काम का मजा नहीं आता। और जो आपको आपकी मेहनत है उसका जो अजर है वो तो आप तक पहुंचना चाहिए। और आपको पता होना चाहिए कि हम कितना आगे बढ़ चुके हैं और कितनी हमें और मेहनत चाहिए। तो दोस्तों, बहुत ही खुश हूँ, बहुत ही अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया। और ये न्यूज़ जब मैंने सुनी तो मैं बहुत ही खुश हुई। अल्लाह पाक के हजूर मैंने नफल भी पढ़े और अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया। और अब जो है बारी मेरे दोस्तों की है। मैं अपने दोस्तों को बताना चाहती हूँ कि जो मेरा दूसरा चैनल है देसी शेरनी, तो वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के करम से, अल्लाह पाक के रहम से मेरा चैनल मोनिटाइज हो गया है। तो दोस्तों, मैंने अप्लाई किया हुआ था क्योंकि मेरे 1000 सब्सक्राइब और वॉच टाइम पूरा होने के बाद मैंने अप्लाई कर दिया था यूट्यूब को। और उसके बाद उन्होंने 3 स्टेप में मुझे बताया। पहला स्टेप भी मेरा क्लियर हो गया था, दूसरा भी। जब तीसरा स्टेप आया तो आप यकीन करें कि मैं बहुत ज्यादा खुश थी। मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं इतनी ज्यादा खुश थी। मैं अपनी खुशी को किस तरह जाहिर करूं। तो दोस्तों, पहले तो मैं बहुत ज्यादा रोई। जब मैं बहुत खुश होती हूँ मैं बहुत रोती हूँ रोती रही। और फिर रोते रोते ऐसे ही जो है ना अल्लाह से बहुत दुआएं की और अल्लाह पाक से बहुत ज्यादा आपकी खैर बरकत के लिए दुआएं की कि या रब्बल इज्जत उनको कामयाब कर जिन्होंने मुझे कामयाबी की पहली सीढ़ी पे खड़ा कर दिया है। तो अल्लाह पाक उनके लिए आसानियां पैदा कर जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुंचाया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे आपकी आंटी ने सुबह सुबह आपको गुड न्यूज़ दे दी। और अल्लाह करे कि आपका दिन अच्छा गुजरे और इसी तरह सपोर्ट करते रहें। इसी तरह जैसे आपने देसी शेरनी को कामयाब किया है, इसी तरह राश्ता के मशवरे को भी कामयाब करें। ये चैनल जो वो तो आपने मेरे लिए सपोर्ट की, और ये चैनल जो है आपको पता है कि ये मैंने जिस मकसद के लिए बनाया है, अपने अल्लाह को गवाह डाल के, अपने अल्लाह को इस चीज में शामिल करके मैंने ये चैनल बनाया कि या रब्बल इज्जत कि ये जो राश्ता के मशवरे चैनल है, इसकी जो भी मेहनत है, जो भी अर्निंग है, ये मेरी अल्लाह पाक कबूल करे। मैं सारे उन गरीब बहन भाइयों की मदद करूंगी कि जो मेरे लिए ढेर सारी दुआएं करते हैं और जो जिनका कोई भी इस वक्त मदद का कोई जरिया नहीं है। और मेरी नज़र में है, मैंने बहुत सारे वादे भी किए हुए हैं, इंशाल्लाह वो उनसे मैं निभाऊंगी। और ये इस वीडियो में, इसीलिए इस वीडियो में मैं आपको कहती होती हूँ कि आपके लाइक सब्सक्राइब सदका जारिया में जा रहे हैं। और दोस्तों, मैंने जो अपनी ज़ात के लिए चैनल बनाया है वो इस वजह से, कुछ मेरे करीबी रिश्ते ऐसे हैं जिनको मेरे हाथ में कुछ नहीं है कि मैं कुछ कर सकूं। मैं दिन ब दिन मेहनत करती हूँ, सारा कुछ इस वजह से करती हूँ कि मेरे हाथ में कुछ हो तो मैं किसी की मदद करने के लिए हाथ आगे बढ़ा सकूं, किसी के साथ चल सकूं। तो जब बंदा मोहताज होता है किसी और के हाथ का, तो आपको पता है कि बहुत सारे मसले मसाइल खड़े हो जाते हैं। तो इसलिए मर्द के पास अगर बहुत कुछ भी है ना, बहुत ज्यादा भी अल्लाह ने दिया हुआ है, तो वो एक हद तक अपने तक ही महदूद रखते हैं। तो औरत जब हाथों से कटी हुई खुद को महसूस करती है सब कुछ,
بہت سے مرد بہت اچھے ہوتے ہیں، ہمارے بھی اچھے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن میں یہ نہیں کہ اپنی مثال دے رہی ہوں، میں کچھ ایسے لوگوں کا کہہ رہی ہوں کہ جن کے لیے عورتیں دن رات دعائیں مانگتی ہیں کہ اللہ پاک ہمارے مردوں کی سیلری میں، ان کی رزق روزی میں برکت فرما، ہر وقت کہتے کہتے زبان نہیں تھکتی، اور جب کچھ آ بھی جاتا ہے تو وہ اپنی بیوی کے لیے نہیں ہوتا، وہ ادھر ادھر کے رشتے نبھانے کے لیے ہوتا ہے، وہ اپنی بیوی کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو سب بہنوں سے ریکویسٹ ہے، کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت آپ گھر میں کیجئے تاکہ آپ کو دوسرے کے ہاتھ کو دیکھنا نہ پڑے۔ جب آپ کی اپنی کوئی ضرورت ہو تو آپ اس کو بآسانی اپنے بچے کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے، اپنی ہر چیز اپنے ہاتھ سے آپ پوری کر سکتے ہیں۔ تو بہت ہی لوگ جو رشتہ دار ہوتے ہیں خاص کر، وہ یہ سوچتے ہوں گے کہ اس کے پاس بہت سارا ٹائم ہے، بہت ساری میں نے باتیں سنی فیملی کی، یہ اس طرح ویڈیو بناتی ہے، ہم تو اس طرح سوچتے بھی نہیں، ہم ایسے نہیں کرتے ویسے نہیں کرتے، مل جل کے منہ جوڑ کے بہت ساری باتیں کرتے ہیں رشتہ دار، لیکن دیتا کوئی کسی کو نہیں ہے۔ تو میں باعزت طریقے سے بیٹھی ہوں، میں نے عزت سے بیٹھ کے اپنے ایک سسٹم کو چلایا، اور اللہ سے ریکویسٹ کی کہ یا خدا جس کو بھی بیٹیاں دے اس کو بہت کچھ دے تاکہ وہ کسی کی محتاج نہ ہو سکے۔ تو میں اپنی بیٹیوں کے لیے بیٹھی ہوں، اپنے کچھ جو ہے عزیز و اقارب ہیں ان کے لیے بیٹھی ہوں، تو اللہ پاک میری مدد کرے گا، مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں ہے۔ جو بھی خاندان کے فیملی ممبر بیٹھ کے جو منہ جوڑ کے میرے پیچھے باتیں کرتے ہیں، مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں۔ میں اگر کوئی غلط کام کروں گی تو مجھے ٹینشن ہوگی کہ میں نے یہ غلط کام کیا ہے، تو میں اللہ کا شکر ہے کہ میں باپردہ بیٹھتی ہوں، کوئی بے حیائی والا کام نہیں کر رہی، بہت اچھا کوشش ہوتی ہے کہ آپ تک میں اچھی سے اچھی بات پہنچاؤں۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک مجھے نیکی کی ہدایت دے، اور جس وقت ہم غلط طریقے سوچیں یا کوئی غلط قدم اٹھانے کی ذہن میں بھی لائیں تو اللہ پاک وہ زندگی کا آخری دن کر دے۔ تو باپردہ طریقے سے اپنے گھر میں کچھ نہ کچھ سیٹ اپ ایسا کیجئے جو آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، کیونکہ انسان خود پہ سارا کچھ برداشت کر سکتا ہے لیکن اپنی اولاد کو نہیں دیکھ سکتا۔ تو اپنی اولاد کے لیے، اپنی ضرورت کے لیے تھوڑے تھوڑے سٹیپ اٹھائیے جو آپ کسی کے محتاج نہ ہوں۔ تو پیارے دوستو، آج میں سائیڈ نہیں ہونا چاہتی کیونکہ میرا آج خوشی کا دن ہے اور میں آپ سے خوشیاں بانٹنے آئی ہوں۔ تو میری خوشی میرے فیملی ممبرز، میرے ویور کے ساتھ ہے، تو میرے لیے سب کچھ آپ لوگوں سے آپ کے ساتھ میں نے بہن بھائیوں والا رشتہ جوڑا، آپ کے ساتھ میں نے بیٹوں والا رشتہ جوڑا، آپ کی انٹی ہوں، آپ کی بہن ہوں، آپ کی بیٹی ہوں، شروع دن سے کہتی آ رہی ہوں، اور آپ کے ساتھ آپ نے مجھے کامیاب کیا، آپ کی شکر گزار ہوں اور اللہ پاک کی شکر گزار ہوں، اور آپ نے میرے ساتھ ایسے ہی چلنا ہے اور میرے خاندان کو بتا دینا ہے کہ جب کوئی ہمت اور عزم کر لیتا ہے تو اللہ پاک اس کی جو ہے نا ساتھ دیتے ہیں، اللہ پاک اس کا، اور جن کے ساتھ میں کھڑی ہوں انشاءاللہ وہ میرا ساتھ ضرور دیں گے، اور وہ بہت قوت میں ہے جنہوں نے مجھے یہاں تک پہنچایا، بہت پرعزم ہے وہ، تو ان کو میں بھی سلام پیش کرتی ہوں۔ اور اللہ پاک آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک ہمیں سیدھے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام سے بچائے، اور اللہ پاک ہمیں ایمان کی دولت عطا کرے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، آپ کی انٹی کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوگی، تب تک کے لیے آپ کا اور میرا اللہ نگہبان۔